अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, हैव अ नाइस डे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है ठीक हूँ। अपने ब्लॉग का स्टार्ट कर रही हूँ ब्रेकफास्ट बनाने से। आज ये ईद का डे 2, लेकिन जब आप व्लॉग देखेंगे तब ईद का डे 3 होगा। तो ईद डे 2 जो भी मैं एक्टिविटी करूँगी आपके साथ शेयर करूँगी। आप सब बताएं आपका ईद का दिन कैसा रहा है। यूजुअल आप तो ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर हर टाइम मीट होगा। अच्छा, ये कलेजी का सालन था जो कि हमने डे फर्स्ट बनाया था। तो मेरे हस्बैंड को कलेजी का सालन पराठे के साथ बहुत ज़्यादा पसंद है। मैंने इनके लिए वो बनाया और इसके बाद ये मेरा मीट था, मतलब जो कि मैंने अपने लिए रखा हुआ था। बाकी मैंने सारा डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था। ये फिर मैंने इसे बॉईल किया है। हल्का सा नमक डाल के बॉईल करो तो सारा पानी और सारा ब्लड सेपरेट हो जाता है। फिर मैंने अच्छे से वॉश किया। फिर इसकी छोटी छोटी मैंने और हस्बैंड ने बोटियाँ बनाई और मैंने अपना बड़ा पॉट निकाला। ये मेरी शादी का है और मुझे आजकल ना वो शादी के सारे पुराने मतलब जो नए बर्तन हैं पड़े हुए, वो मैं आजकल यूज़ कर रही हूँ। तो अपनी मदर की बहुत ज़्यादा याद आ रही है। जब ये मदर ने लिए थे मेरे लिए बर्तन तो मैं उस टाइम बहुत ज़्यादा हाइपर हो गई थी। मैंने कहा ये आप क्यों ले रही हैं, ये मैंने शादी नहीं करनी ये वो। लेकिन आज पता चल रहा है कि ये बड़े बर्तनों की कितनी ज़्यादा वैल्यू होती है। उस टाइम एज ऐसी होती बंदे को पता नहीं होता। और इसके बाद फिर मैंने गोश्त अच्छे से वॉश किया। वॉश करने के बाद इसमें मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाला। उसके बाद फिर मैंने प्याज ग्राइंड करके डाले और जो बेसिक मसाले होते हैं वो मैंने ऐड किए हैं। बेसिक मसाले में मिर्चें, हल्दी, नमक और यही चीज़ें जो बेसिक चीज़ें होती हैं मैं यही चीज़ें ऐड करती हूँ। मैंने सारा बॉईल कर लिया था। बॉयल तो नहीं कह सकते, कुक कर लिया था। मैंने कहा चलें जब ज़रूरत पड़ेगी तब उस टाइम बंदा भून लेता है। ऐसा करती हूँ सारा कुक करके रख लेती हूँ। तो बस ये मैंने चीज़ें डाली थी और इसके बाद मैंने इसे रख दिया था हल्की आंच पे। मैंने कहा चले ये जितना पकता है तब तक मैं घर की क्लीनिंग वगैरह कर लेती हूँ, क्योंकि आज हम लोग बहुत लेट उठे थे। तकरीबन 12 बजे बच्चे और हस्बैंड उठे थे। मैं तो 7 बजे उठी थी, लेकिन हस्बैंड और बच्चे बहुत लेट उठे थे। तो फिर इसके बाद मैंने इनके लिए ब्रेकफास्ट बनाया। कुकिंग वगैरह से फ़ारिग होके मैं फिर आ गई थी रूम में। बाकी रूम अल्हम्दुलिल्लाह साफ़ सुथरे थे। सिर्फ बच्चों का रूम जिसमें बच्चे सोते हैं वो रूम बहुत मैसी था, क्योंकि इसी रूम में हम होते हैं। और बाहर धूप चेक करें कितनी कड़क सी धूप है और आजकल इतनी कुछ गर्मी एक्सट्रीम पे है ना। ईद का मज़ा छोटी ईद पे होता है, लेकिन खैर मुझे बड़ी ईद का भी बहुत मज़ा आया। इसके बाद मैंने क्लीनिंग वगैरह की। हस्बैंड नीचे चले गए थे अपना बाइक वॉश करने के लिए। कहते हैं गर्मी है बाहर भी नहीं जा सकते। ऐसा करता हूँ कि अपनी छुट्टी का एडवांटेज लेता हूँ और अपना बाइक वॉश कर लेता हूँ। तो ये नीचे चले गए थे और इसके अलावा फिर मैं ऊपर सारी क्लीनिंग वगैरह की, कुकिंग की, सब कुछ काम करके मैं नीचे आई। मैंने कहा मैं आपके साथ वॉश करवाती हूँ। तो कहते हैं मैंने ऑलरेडी वॉश कर लिया है, तुम ऊपर जाके अपना कोई काम कर लो। तो फिर मैं ऊपर चली गई, बात वगैरह लिया और बेटी उस टाइम सो चुकी थी। और आज का दिन को इतना गर्मी वाला दिन था, इतना गर्मी वाला दिन था कि 43 टेम्परेचर था, लेकिन लग 43 नहीं रहा था। बहुत ज़्यादा गर्मी थी। हस्बैंड फारिग होके जैसे ही ऊपर आए तो कहते हैं कि कोई नींबू पानी बनाओ। नींबू तो पास नहीं थे, लेकिन फिर मैंने इस तरह रूह अफ़ज़ा के साथ शरबत बनाया जो कि बच्चे बड़े खुशी से पीते हैं। मेरे बच्चे टैंग इतना ज़्यादा खुशी से नहीं पीते, रूह अफ़ज़ा खुशी से पीते हैं। फिर मैंने इनके लिए रूह अफ़ज़ा ही बना लिया। इवन मुझे और हस्बैंड को रूह अफ़ज़ा इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि इसकी वजह से ना हमारे सर में दर्द स्टार्ट हो जाता है। रूह अफ़ज़ा जैसे ही पीती हूँ ना उसके फ़ौरन बाद मेरा सर फटना शुरू हो जाता है। लेकिन खैर बच्चों के लिए फिर करना पड़ता है। ये मैंने अपना ड्रेस निकाला। ये मेरा पहले का ड्रेस है, अभी मैंने ये पहन लिया। ईद का जो मैंने ड्रेस लिया वो मैंने पहना था, लेकिन उसकी वीडियो शूट इसलिए नहीं कर सकी कि उस दिन आंधी तूफ़ान था और 4-5 घंटे हमारी लाइट भी नहीं थी। तो इस वजह से मैंने पहना था शाम को और वीडियो नहीं बना सकी। लेकिन ये मेरा पहले का ड्रेस है, ये बड़ा प्यारा, ये मैंने ख़ुद स्टिच किया था। गले इस तरह मैंने बटन लगाए थे, बटन ही बीड्स लगाए थे, पल्स, और लेस मैंने इस तरह लगाई थी। बहुत प्यारा। और ये मेरे पास दुपट्टा आज से तकरीबन 10-12 साल पुराना दुपट्टा है, मतलब बहुत पहले का ये दुपट्टा। ये मारिया बी का था। तो गर्मियों में भी नेट नहीं यूज़ हो सकती, सर्दियों में भी। गर्मियों में चुभती है, सर्दियों में ठंड लगती है। बंदा किस मौसम में ये नेट यूज़ करे। तो मेरे पास बिल्कुल नया, जैसे बंदा मार्केट से लाता ना वैसा का वैसा पड़ो। ये मैंने काफ़ी ड्रेसेस के साथ मैं इसे यूज़ किया। फिर उसके बाद फिर हम लोगों का प्लान बना है कि बाहर जाते हैं। खुद तो फ्रेश हो गई थी। फिर मैंने हस्बैंड के कपड़े वो है प्रेस किए। काफ़ी ज़्यादा हस्बैंड के कपड़े पड़े हुए थे। मैंने कहा चले थोड़ा सा टाइम है तो मैं ऐसा करती हूँ जितने भी कपड़े प्रेस हो जाते हैं वो कपड़े प्रेस कर लेती हूँ। तो हस्बैंड
ہسبینڈ کے کپڑے پریس کیے، باقی بھی کافی زیادہ پریس کیے. تو دن کو ہم نے لنچ وغیرہ نہیں کیا تھا کیونکہ بریک فاسٹ اتنا لیٹ کیا تھا. بریک فاسٹ تو نہیں کہہ سکتے، برنچ ہی کہہ سکتے ہیں. میرے نزدیک تو برنچ تھا لیکن ہسبینڈ کا اور بچوں کا بریک فاسٹ تھا. تو اتنے میں ہسبینڈ کہتے ہیں کہ میں ایسا کرتا ہوں چائے لے کے آتا ہوں اور تم کام کرو، تم تھک گئی ہو. ہسبینڈ جب گھر پہ ہوتے ہیں نا تو میرا بہت فائدہ ہوتا ہے. ایک تو انجوائے بندے کر لیتا ہے، می ٹائم ہمارا ہو جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے پھر ہماری روٹین ایسی ہوتی ہے کہ ہسبینڈ صبح 9 بجے جاتے ہیں، رات کو 10:30 پونے 11 بجے گھر واپس آتے ہیں. تو اتنے تھکے ہوتے ہیں. اور یہ جو چھٹیوں کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے نا، میرے بچے اور میں ہم بہت زیادہ انجوائے کرتے ہیں. اور جس دن ہسبینڈ گھر پہ ہوں ہم سمجھتے ہیں کہ آج ہماری عید ہے. باہر کا موسم چیک کریں، اتنی کچھ گرمی ہو رہی تھی. یہ 5 بجے کا ٹائم ہے لیکن پھر بھی بچے بہت زیادہ تنگ ہو رہے تھے. ہسبینڈ کہتے ہیں کہ چلے نکلتے ہیں، ہلکی ہلکی ہوا چل رہی ہے. تو آج کل اس بیگ کے ساتھ میری obsession بہت زیادہ ہو چکی ہے. میں ایک چیز پہ نا میرا دل آ جاتا ہے. آج کل اس بیگ پہ میرا دل آیا ہوا ہے. تو اس میں تھوڑا بڑا بھی ہے، اسپیس اس میں کافی زیادہ ہے. تو بچوں کے لیے اس میں نے چیزیں وغیرہ رکھی، اپنا چیزیں اسپیشلی پانی کی بوٹل اپنے لیے تو وہی رکھی. لائٹس وغیرہ آف کی، گھر کی ساری لائٹس آف کی کیونکہ جاتے ہوئے میں لائٹس ہمیشہ آف کر کے جاتی ہوں. ایک لائٹ آن کرتی ہوں، باقی ساری آف کر کے جاتی ہوں. اور شوز باہر ہی پڑے ہوئے تھے. یہ بھی میرے نئے شوز ہیں، میں نے ابھی لیے ہیں اور یہ میں نے پہنے ہیں. میں نے کہا آج مجھے عید کی وائبس آ رہی ہیں کیونکہ اسے جو عید کا فرسٹ ڈے تھا نا اس دن بہت بزی دن تھا اور بہت ٹائرڈ ڈے تھا. تو عید کی وائبس وہ والی نہیں آ رہی تھی. اس کے بعد ہم لوگ نکل پڑے باہر. بہت مزہ آیا، بہت زیادہ انجوائے کیا. عید سیکنڈ ڈے نا ایسا ہوتا ہے تھوڑا سا ریلیکسیشن کا دن ہوتا ہے، کام وغیرہ سے بھی تھوڑے جان چھوٹ جاتی ہے. پہلے دن تو بہت زیادہ کام ہوتے ہیں. پھر ہم لوگ باہر کی طرف نکل پڑے. تھوڑا سا کیمرہ ہل رہا ہے تو اس کے لیے معذرت. اور بچوں کو پارک لے کے گئے. ایک دو گھروں میں جانا تھا ملنے ملانے کے لیے تو ادھر چلے گئے. پھر اس کے بعد ہم لوگ آ کے مال میں بچوں نے چیزیں وغیرہ لینی تھی، اپنا اسنیکس وغیرہ. میں نے کہا چلے لے کے تو پھر ہم لوگ پارک چلے جائیں گے. تو پھر یہ چیزیں گھر کی چیزیں اور میں اس سائڈ پہ جاؤں نا یہ تو ہو نہیں سکتا. مجھے گھر کی نا چیزیں جتنی بھی ہاؤس ہولڈ ہوتی ہیں بہت زیادہ پسند ہوتی ہے. کروکری سائڈ اور اس طرح ڈیکوریشن آئٹم گھر کے بہت زیادہ اچھے لگتے ہیں. تو یہ میں نے دیکھی تو ہیں لیکن میں نے لی نہیں کیونکہ میرے گھر میں کچھ ایسی جگہ نہیں ہے یہ لگانے کے لیے. تو انشاءاللہ لوں گی، کمنگ لوں گی. اور اس کے بعد مجھے ایک وال کلاک چاہیے تھی، وہ بھی میں نے چیک کی ہیں. پرائس کافی زیادہ تھی، میں دیکھی ہیں، پسند کافی آئی ہیں لیکن پرائس کے حساب سے چیز کے حساب سے نا پرائس ان کی بہت زیادہ ہائی تھی. مالس وغیرہ میں نے ایسی چیزیں بہت زیادہ ایکسپینسو ملتی ہیں تاکہ انہوں نے کچھ آف بھی لگایا تھا. مجھے یہ گرین والی بہت اچھی لگی اور اسٹرابری والی. میں نے کہا اسٹرابری والی میری بیٹی کو بڑی اچھی لگتی ہے اسٹرابری، تو یہ میں اس کے لیے لوں گی. تو اس کے بعد بچوں نے چیزیں وغیرہ لی. مال میں بہت زیادہ رش تھا اور پارک میں تو بالکل بیٹھنے کی بھی جگہ نہیں تھی. لیکن پھر بھی ہم تھوڑا سا ٹائم پارک میں بیٹھے کیونکہ بچوں نے چیزیں وغیرہ لائی تھی. اور اس پارک میں وہ ہر ویک آتے ہیں، ہر ویک نہ آئیں لیکن سیکنڈ ویک وہ لازمی آتے ہیں. گرمی ہوتی ہے تو اس وجہ سے ہم تھوڑا سا اوائڈ کرتے ہیں باہر نکلنے سے. لیکن آج موسم تھوڑا سا بہتر تھا تو ہر بندے کی یہی کوشش تھی کہ تھوڑا سا باہر بچوں کو لے جائیں، انجوائے کر کے آ جائیں. تو ہم تھوڑا سا سائڈ پہ ہو کے بیٹھ گئے تھے کیونکہ رش بہت زیادہ تھی، بہت زیادہ. ہر بندہ ہی آج کل ٹک ٹاک پہ ہے تو پھر اچھا نہیں لگتا. اور یہ کچھ تھوڑا سا ویو میں نے کیپچر کیا، وہ بھی اس سائڈ سے کیپچر کیا ہے جہاں پہ فیمیلس کی بیک تھی، مطلب فرنٹ اتنا پرومیننٹ نہیں تھا. تھینکس فار واچنگ می. آپ سب بتائیں آپ سب کا عید کا دن کیسا گزرا. اللہ حافظ.